तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। मेरी दुआ है कि तमाम देखने वाले इस प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हों। गुज़िश्ता किस्त में हमने सीखा कि फिलिप्पी शहर के ज़रिए इंजील यूरोप पहुंची। वहाँ खुदा ने दो दिलों को खोला। उनमें एक लुदिया नाम किरमस बेचने वाली थी और दूसरा शख्स दरोगा था। खुदा वहां एक और औरत के साथ निपटा जिसमें गैबदान रूह थी। और आज हम इंजील को थेसलोनिके, बेरिया और फिर अथेने में पहुंचते देखेंगे और देखेंगे जो उस दौर में फलसफे का दारुल हुकूमत था। लेकिन उससे पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ का खैर मकदम करना चाहूंगा। खुशामदीद भाई। शुक्रिया भाई, आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। साथ ही आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, सबसे पहले हमें 17वें बाब के मुतालिक बताइए। आज हम इसके आधे बाब का मुतालिया करेंगे जो पहली आयत से 22वीं आयत तक है। बाकी हम अगली किस्त में जारी रखेंगे। ये बाब 17 और बाब 16 और 18 के दरमियान है। ये तीनों अबवाब पालूस रसूल के दूसरे मिशनरी सफर का अहाता करते हैं और मैं कहूँगा ये तकरीबन 50 से 52 साल के अरसे के दरमियान है। गुज़िश्ता बाब में हमने फिलिप्पी में उसकी खिदमत को देखा। यहाँ हम 3 अहम क़याम को देखेंगे और अगले बाब में हम मरकजी क़याम को देखेंगे जहाँ वो लंबे अरसे रुका रहा और उसने करंथस में 1.5 साल मुनादी की। और 17वें बाब में हम थस्सलुनीकियों में उसकी खिदमत और वहाँ जो इज़ारसानी हुई उसे देखेंगे। फिर बेरिया में उसकी खिदमत और थस्सलुनीकियों और बेरिया के ईमानदारों के दरमियान मुआज़ने को देखेंगे। और फिर बेरिया में रसूलों के खिलाफ हसद और दुश्मनी की वजह से थस्सलुनीकियों के यहूदियों का जुल्म सितम देखेंगे। और फिर पालूस रसूल एथन में गया और शहर को बुतों से भरा हुआ देखकर उसका दिल जल गया और उसने उन्हें एक जबरदस्त वाज दिया जो कि आयत 22 से लेकर बाब के आखिर तक दर्ज है। भाई यूसुफ, मैं 17वें बाब की पहली 9 आयात पढ़ना चाहूंगा। फिर वो इम्फुप्लस और अपोलोनिया होकर थेसलोनिके में आए जहां यहूदियों का एक इबादत खाना था और पौलुस अपने दस्तूर के मुआफिक उनके पास गया और 3 सबतों को किताब मुकद्दस से उनके साथ बहस की और उसके मानी खोल खोल कर दलीलें पेश करता था कि मसीह को दुख उठाना और मुर्दों में से जी उठना जरूर था और यही यीशु जिसकी मैं तुम्हें खबर देता हूं मसीह है। उनमें से बाज ने मान लिया और पौलुस और सिलास के शरीक हुए और खुदा परस्त यूनानियों की एक बड़ी जमात और बहुतेरी शरीफ औरतें भी उनकी शरीक हुईं। मगर यहूदियों ने हसद में आकर बाजारी आदमियों में से कई बदमाशों को अपने साथ लिया और भीड़ लगाकर शहर में फसाद करने लगे और यासून का घर घेर कर उन्हें लोगों के सामने ले आना चाहा। और जब उन्हें ना पाया तो यासून और कई और भाइयों को शहर के हाकिमों के पास चिल्लाते हुए खींच ले गए कि वो शख्स जिन्होंने जहान को बागी कर दिया यहाँ भी आए हैं। और यासून ने उन्हें अपने यहाँ उतारा है और ये सब के सब कैसर के अहकाम की मुखालफत करके कहते हैं कि बादशाह तो और ही है, यानी यीशु। ये सुनकर आम लोग और शहर के हाकिम घबरा गए और उन्होंने यासून और बाकियों की जमानत लेकर उन्हें छोड़ दिया। भाई यूसुफ, हमें थस्सलुनीके के शहर और उसकी नौयत और 2 शागिर्दों या रसूलों के बारे में बताइए। दरअसल उस वक्त थस्सलुनीके के शहर को एक अहम शहर जाना जाता था और ये एक अहम तजारती पोजीशन रखता था और उसका नाम सिकंदर आजम की बहन के नाम पर रखा गया था।
اور پالوس رسول وہاں گیا۔ لکھا ہے کہ پالوس رسول اپنے دستور کے موافق عبادت خانے میں گیا، اور یہ پالوس کا معمول کا نقطۂ آغاز تھا، اور 3 سبتوں سے اس نے کلام مقدس میں سے دلیلیں پیش کیں۔ یہ اچھا اظہار ہے کہ وہ بائبل سے دلیلیں پیش کر رہا تھا، مطلب کہ اس کے پاس دلیلیں تھیں، اس نے کوئی جذباتی الفاظ استعمال نہیں کیے، بلکہ اس نے کتاب مقدس میں سے مضبوط دلیلیں پیش کیں۔ اس کی دلیل نہ تو تاریخ نہ ہی فلسفے بلکہ کلام مقدس میں سے تھیں، اور کلام ہمیں اس کے نتیجے کی طرف لے جاتا ہے، اور یہاں پر وہ واضح اور ثابت کر رہا تھا کہ مسیح کا دکھ اٹھانا بہت ضروری تھا۔ شاید صلیب کا معاملہ یہودیوں کے لیے رکاوٹ کا باعث تھا، لیکن یہی صلیب جو یہودیوں کے لیے رکاوٹ کا باعث تھا، اسی کو کلام سے ثابت کیا گیا کہ اسے مصلوب کیا جائے گا۔ یہودیوں میں سے کسی نے قیامت کو نہیں دیکھا، لیکن اس نے کلام سے ثابت کیا کہ مسیح کا مرنا اور پھر مردوں میں سے زندہ ہونا ضروری ہے۔ ہمیں اگلی آیات کو مختلف طریقے سے پڑھنے کی ضرورت ہے کیونکہ اصل عبرانی میں کوئی اوقاف نہیں ہے، لیکن اس کو سمجھنے کے لیے کہ یہ مسیح یسوع ہے جس کی بشارت میں تمہیں دیتا ہوں، یعنی کہ مسیح محض ایک نبی نہیں، یا محض ایک شخص نہیں جسے قوموں نے گستاخ سمجھا، بلکہ یسوع جس کی خبر میں تمہیں دیتا ہوں مسیح ہے، یعنی مسیح یسوع جس کی خبر میں تمہیں دیتا ہوں۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ان میں سے بعض نے مان لیا اور ان میں شامل ہو گئے، اور ایمان لانے والی عورتیں بھی کم نہ تھیں، لہٰذا ایمان لانے والے مرد بہت سے تھے، اور میں کہوں گا کہ ایمان لانے والی عورتیں بھی کم نہ تھیں، مگر یہودیوں نے حسد میں آ کر بازاری آدمیوں میں سے بدماشوں کو ساتھ لیا اور بھیڑ لگا کر شہر میں فساد کرنے لگے، اور یہاں پر انہوں نے کہا کہ ان لوگوں نے جہان کو باغی کر دیا۔ میں اس الزام پر بات کرنا چاہتا ہوں جو انہوں نے 7ویں آیت میں لگایا، جی جب انہوں نے کہا اور یہ سب کے سب کیسر کے احکام کی مخالفت کر کے کہتے ہیں کہ بادشاہ تو اور ہی ہے، یعنی یسوع۔ کیا یہ ہمیں ان الزامات کی یاد نہیں دلاتا جو یسوع پر پہلے لگائے گئے تھے؟ جی ہاں، اگرچہ مسیح نے پہلے بھی جواب دیا تھا، لیکن ان لوگوں نے کچھ بھی نیا نہ کیا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو آج بھی سچ کا انکار کرتے ہیں وہ طوطے کی طرح ہیں، وہ وہی بات دہراتے ہیں جو پہلے ہو چکی ہے اور اس کا جواب بھی دیا جا چکا ہے۔ وہ نہ جواب سنتے ہیں اور نہ ہی جواب سننا چاہتے ہیں۔ جب پلاطس نے مسیح سے پوچھا کیا تو یہودیوں کا بادشاہ ہے، تو مسیح نے جواب دیا تجھے یہ کس نے بتایا، اور اگر تو یہ تیری تخلیق ہے جو تو کہتا ہے تو پھر یہ اس سے مختلف ہے جو یہودی کہتے ہیں۔ تجھے کس نے یہ بتایا؟ کیا تو سمجھتا ہے کہ میں کیسر کا مخالف ہوں؟ میں کیسر کا مخالف نہیں، کیونکہ میری بادشاہی دنیا کی نہیں۔ اور پھر وہ اس سے یہ کہتا ہے کہ اگر میری بادشاہی دنیا کی ہوتی تو میرے خادم لڑتے تاکہ میں تیرے سامنے پیش نہ کیا جاتا۔ اور یہی کہانی پالوس کے ساتھ ہوئی، اور اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ پالوس آسمان پر اٹھائے جانے اور بڑی مصیبت کے بارے میں بات کرتا ہے۔ اس نے مسیح کے ظاہر ہونے اور اس کی حکومت کے بارے میں بات کی، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ انہوں نے الزام لگایا کہ یسوع بادشاہ ہے، اور بے شک انہوں نے پالوس کے الفاظ کو توڑ مروڑ دیا، جیسا کہ ہمیشہ ہوتا ہے، جیسا کہ ہمیشہ ہوتا یعنی ہے۔ ایمانداروں پر مذہبی اور سیاسی الزامات لگانا۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جی ناظرین، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خوش آمدید۔ آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ جی سوال کیجیے۔ چوتھی آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ ان میں سے بعض نے مان لیا۔ میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ خوشخبری کو اقلیت ہی کیوں قبول کرتی ہے اور اکثریت رد کر دیتی ہے؟ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ نجات کا پیغام زیادہ طاقتور نہیں، اور کیا یہ ایک خادم کے لیے مایوس کن نقطہ نہیں؟ جی بھائی یوسف۔ در حقیقت برائی کے پیروکار زیادہ ہیں، کیونکہ یہ آسان راستہ ہے۔ نیچے اترنے کا راستہ اوپر چڑھنے کے راستے سے آسان ہوتا ہے، اور نوح کے دنوں میں جو لوگ بچے وہ بہت ہی کم تھے، وہ صرف 8 جانیں تھیں، لیکن یہ واضح تھا کہ وہ درست راہ پر تھے، پر اکثریت غلط راستے پر گئی۔ حالانکہ اگر ہم آیات کو
पढ़ना जारी रखें तो हो सकता है कि हम मायूस ना हों। जैसा कि अभी भाई ने कहा, उनमें से बाज ने मान लिया और खुदा परस्त यूनानियों की एक बड़ी जमात और बहुतेरी शरीफ औरतें भी उनकी शरीक हुईं। खुदा का शुक्र हो जो हर एक की निजात चाहता है और पहले निजात पाने वालों के लिए भी उसका शुक्र हो। उन पर अफसोस जो निजात का इनकार करते हैं, वो जानेंगे कि उन्होंने चट्टान का इनकार किया और उसकी मज़ाहमत की। भाई यूसुफ, अब हम अगले क़याम की तरफ बढ़ेंगे जो बेरिया में है। थस्सलोनीके के बाद 10वीं आयत में बेरिया है, लेकिन भाइयों ने फौरन रातों रात पौलुस और सिलास को बेरिया में भेज दिया। वो वहां पहुंचकर यहूदियों के इबादत खाने में गए। ये लोग थस्सलोनीके के यहूदियों से नेक ज़ात थे, क्योंकि उन्होंने बड़े शौक से कलाम को कबूल किया और रोज बरोज किताब मुकद्दस में तहकीक करते थे कि आया ये बातें इसी तरह हैं। पस उनमें से बहुतेरे ईमान लाए और यूनानियों में से बहुत सी इज्जतदार औरतें और मर्द ईमान लाए। जब थेसलोनीके के यहूदियों को मालूम हुआ कि पौलुस बेरिया में भी खुदा का कलाम सुनाता है, तो वहां भी जाकर लोगों को उभारा और उनमें खलबली डाली। उस वक्त भाइयों ने फौरन पौलुस को रवाना किया कि समुंदर के किनारे तक चला जाए, लेकिन सिलास और तिमोथियस वहीं रहे और पौलुस के रहबर उसे अथेने तक ले गए और सिलास और तिमोथियस के लिए यह हुक्म लेकर रवाना हुए कि जहां तक हो सके जल्द मेरे पास आओ। आप बेरिया के क़याम के बारे में बताइए। बेरिया में बहुत ही बाबरकत नताइज रहे। वो अपने लोगों को खूबसूरत अल्फाज में याद करता है और कहता है कि और बेशक पालूस ने उसकी राह की पैरवी की। वो यहूदी इबादत खाने में गया जैसा कि उसका दस्तूर था, और जो कुछ उसने थस्सलुनीके में किया वही उसने बेरिया में किया। लेकिन वो हमें बताता है कि बेरिया के लोग नेक ज़ात थे और ये लोग थस्सलुनीके के यहूदियों से ज्यादा नेक ज़ात थे और उन्होंने बड़े शौक से खुदा के कलाम को कबूल किया। पालूस रसूल इबादत खाने में गया, उसके पास कलाम और सहीफे थे और थस्सलुनीके में उसने 3 सप्तों से खुदा के कलाम से दलीलें पेश की और बेरिया में उन्होंने बड़े शौक से कलाम मुकद्दस को कबूल किया और रोज बरोज कलाम मुकद्दस की तहकीक करते थे कि ये बातें किस तरह हैं। और मुझे यकीन है कि हमारे देखने वाले भी ऐसे ही होंगे और हमारी बातों को मामूली नहीं समझेंगे और हमारे अल्फाजों को रद्द नहीं करेंगे, क्योंकि ये मुख्तलिफ हैं जो वो सुनते हैं। ना ये और ना वो, तहकीक किए बगैर इनकार करना कोई अच्छी बात नहीं और बगैर तहकीक किए कबूल करना भी जहानत नहीं। मेहनती का हाथ दौलतमंद बना देता है, ये सुनकर अच्छा लगता है। और जो कुछ आपने सुना है उसका कलाम मुकद्दस से मुआजना करें। अगर ये इस जैसा है तो हमें कबूल करना होगा जैसा कि खुदावन ने हमें कहा, बल्कि खुदा सच्चा ठहरे और हर एक आदमी झूठा। बेरिया के लोग हमें एक खूबसूरत सबक सिखाते हैं कि कलाम को कबूल करना है और हमें इस पर रोज तहकीक करनी है ताकि हम कलाम मुकद्दस को बेहतर तौर पर समझें और इसे जान सकें। हर रोज इस पर हमें तहकीक करनी है। हालांकि वो भी पालूस रसूल की तरह एक रसूल ही था। और क्या जो रसूल कहता है वो हमारे पास मौजूद कलाम मुकद्दस के मुताबिक है, जिसकी तस्दीक आसमान और जमीन भी करती है। लेकिन भाई यूसुफ, वो कलाम की तहकीक कर रहे थे, जिसका मतलब है तमाम किताबें। जी, क्योंकि तमाम बिदात और गलत तालीमात की बुनियाद एक या आधी आयत पढ़ने पर होती है। लिहाजा हो सकता कोई कहे कि सही कि इस तालीम की जड़ है, क्योंकि वो मुझे एक आयत का हवाला देता है जी और कहता है कि किताब की तहकीक करें और आपको इस तालीम की जड़ मिल जाएगी। जी लेकिन उन्होंने सहीफों की तहकीक भी की। पूरी बाइबल मुकद्दस की रूह पूरी बाइबल के साथ मिलती है। जी जी भाई। जैसे शैतान ने मसीह की आजमाइश की तो उसने कलाम मुकद्दस में से एक आयत को इस्तेमाल किया और मसीह ने उसे खूबसूरत जवाब दिया, जिससे हम एक सबक भी जरूर सीखते हैं। मैं किसी और आयत का हवाला नहीं देता क्योंकि बिदती सिर्फ एक आयत ही लाते हैं, लेकिन हमें एक आयत पढ़कर उससे मुंसलिक आयत पढ़नी चाहिए और पूरी बाइबल की तहकीक करनी चाहिए। जब वो कहता है कि सिलास और तिमोथियस थेसलोनीकी में ही रहे, लेकिन बाद में पौलुस अथेने में चला गया, सिलास और तिमोथियस उसके साथ क्यों नहीं गए? देखें, ऐसा लगता है कि बेरिया में उसका कयाम बहुत ही थोड़ा था। वो ईमानदारों की मदद करना चाहता था, लिहाजा उसने अकेले सफर किया क्योंकि उस पर नजर थी और उसका आना पालूस रसूल के खिलाफ था। लेकिन दूसरों पर जैसे कि सिलास, तिमोथियस और लूका पर तवज्जो नहीं दी गई। मददगारों की जरूरत होने के बावजूद उसका एथने में अकेले चले जाना अच्छा था।
جیسے کہ تموتیس اور دوسرے لوگ۔ وہ راضی تھا، پہلے کرنتھیوں کے 3 باب میں لکھا ہے، اس واسطے جب ہم زیادہ برداشت نہ کر سکے تو ایتھنے میں اکیلے رہ جانا منظور کیا، اور ہم نے تموتیس کو تھسلنیکے میں بھیجا، لہٰذا انہوں نے بیرا میں قیام کیا، اور ایسا لگتا ہے کہ پالوس رسول نے تموتیس سے کہا کہ اسے تھسلنیکے کے ایمانداروں کو خوشخبری سنانے جانا پڑے گا، اور پالوس رسول کا دل ایماندار غلے کے ساتھ تھا۔ وہ صرف بات نہیں کر رہا تھا، نہ ہی وہ لاپرواہ تھا کہ اس سے بچیں گے یا نہیں، وہ سرگرم کسان تھا۔ صبح کو اپنا بیج بو اور شام کو اپنا ہاتھ ڈھیلا نہ رہنے دے، کیونکہ تو نہیں جانتا کہ ان میں سے کون سا بارور ہوگا، یہ یا وہ دونوں برومند ہوں گے۔ شاید یہ تھسلونیکے کے لوگوں کے خلاف ظلم و ستم کی لہر کی وجہ سے تھا۔ جب پولس وہاں سے آیا تو ان کی حفاظت کو یقینی بنانا چاہتا تھا، کیا اس لیے اس نے تیموتھیوس کو بھیج دیا؟ پہلے کرنتھیوں کا 3 باب پڑھنے کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں، اس واسطے جب ہم زیادہ برداشت نہ کر سکے تو ایتھنے میں اکیلے رہ جانا منظور کیا، کیونکہ وہ فکر مند تھا، وہ ان کے بارے میں فکر مند تھا، کیونکہ اس کے یہ پاس ایک چرواہے کا دل ہے۔ بھائی یوسف، اگلا قیام اتھینے میں ہے، 16ویں آیت۔ جب پولس اتھینے میں ان کی راہ دیکھ رہا تھا تو شہر کو بتوں سے بھرا ہوا دیکھ کر اس کا جی جل گیا، اس لیے وہ عبادت خانے میں یہودیوں اور خدا پرستوں سے اور چوک میں جو ملتے تھے ان سے روز بحث کیا کرتا تھا، اور چند اپکوری اور ستوئپ کی فیلپوس اس کا مقابلہ کرنے لگے۔ بعض نے کہا کہ یہ بکواسی کیا کہنا چاہتا ہے، اوروں نے کہا یہ غیر معبودوں کی خبر دینے والا معلوم ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ یسوع اور قیامت کی خوشخبری دیتا تھا۔ پس وہ اسے اپنے ساتھ اروپگس پر لے گئے اور کہا، آیا ہم کو معلوم ہو سکتا ہے کہ یہ نئی تعلیم جو تو دیتا ہے کیا ہے؟ کیونکہ تو ہمیں انوکھی باتیں سناتا ہے۔ پس ہم جاننا چاہتے ہیں کہ ان سے غرض کیا ہے، اس لیے کہ سب ایتھنوی اور پردیسی جو وہاں مقیم تھے اپنی فرصت کا وقت نئی نئی باتیں کہنے سننے کے سوا اور کسی کام میں صرف نہ کرتے تھے۔ بھائی یوسف، ہم ایک وقفہ لیں گے اور پھر مہمانوں کے سوالات کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ عزیز ناظرین، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خوش آمدید، آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال کیجیے۔ آیت 16 میں لکھا ہے، جب پالوس اتھینے میں ان کی راہ دیکھ رہا تھا تو شہر کو بتوں سے بھرا ہوا دیکھ کر اس کا جی جل گیا۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں اتھینے کے شہر، اس کے لوگوں کی نوعیت اور پالوس نے جو کہا اس پر ان کے رد عمل کے بارے میں کچھ بتائیں۔ بھائی اتھینے شہر جو فلسفے کا دارالحکومت تھا، اس کے بارے بتائیے۔ لفظ ایتھنے حکمت کی دیوی کو ایتھنا کہا جاتا تھا، اور افسوس کہ دنیا نے خدا کو حکمت سے نہیں جانا، اور جیسے کہ وہ عقل مند ہونے کا دعویٰ کرتے تھے وہ بے وقوف بن گئے اور لافانی خدا کے جلال کو فانی انسانوں اور پرندوں رینگنے والی چیزوں سے مشابہت رکھنے والی تصویر کے ساتھ بدل ڈالا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ مباغلہ آرائی ہو سکتی ہے، لیکن اس میں کچھ سچ ہے کہ ایتھنے میں انسانوں سے زیادہ بہت ہی آرام سے ہر جگہ بت مل جاتے تھے۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر انسانوں سے زیادہ بت ہوتے تھے، اور اس نے وہاں پر موت کی سردی اور بت پرستی کے اندھیرے کو بہت ہی زیادہ قریب سے محسوس کیا، لہٰذا اس نے ان لوگوں سے یسوع کے جی اٹھنے کے بارے میں واضح بات کی، اور اس نے محسوس کیا کہ وہ تاریکی اور جہالت میں ہے اور روشنی کی ضرورت ہے۔ مسیح نے کہا، دنیا کا نور میں ہوں، اور جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ اور مردہ مجسموں کے سامنے اس نے موت کے بادل محسوس کیے، لہٰذا اس نے ان سے قیامت کے بارے میں بات کی اور یسوع کے جی اٹھنے کی بات کی۔ بھائی یوسف، یہاں 2 قسم کے لوگ ہیں، چند اپکوری اور ستوئپکی فیلسوف، ہم ان کے بارے میں جاننا چاہیں گے۔ ایکوری ایپکورس کے پیروکار تھے، اور وہ اس بات کی تعلیم دیتے تھے کہ خوشی زندگی کا حتمی مقصد ہے، اپنی زندگی جیو، اور افسوس کہ یہ فلسفہ آج بھی بالخصوص مغربی دنیا میں موجود ہے۔
लिहाजा हम एक बार ही जीते हैं तो इस जिंदगी को भरपूर जीना चाहिए, क्योंकि हमें ये जिंदगी बस एक ही बार मिलती है। और मेरा मानना है कि ये ख्याल कोई नया नहीं है, बल्कि ये यूनानी एपिकूरस के दिनों से मौजूद है और उसके पैरोकारों का नाम उसके नाम पर रखा गया। और इसके बाद दूसरे लोग थे, यानी स्तुपकी फैलसूफ, और इसके बरक्स वो ये तालीम देते कि जिंदगी का मकसद नेकी करना है, नेक और नज़्मो ज़ब्त के साथ जिंदगी गुजारना और अपने हवास और ख्वाहिशात को दबाना, यही जिंदगी के हकीकी मानी हैं। मैं कहूँगा कि सूरज के नीचे कुछ भी नया नहीं है। आप अकूरी या फिर स्तुपकी के बीच में ही पाएंगे, मतलब के दरमियान में। एक इंतहाई दाएं और एक इंतहाई देखिए, बाएं हैं। जिंदगी के मानों तक पहुंचने के लिए दुनिया या फिर जरूरत से भी ज्यादा आप कफाशारी से महजूज हों। 21वीं आयत एथने के लोगों की फितरत पर रोशनी डालती है। इसके बारे में हमें कुछ बताएं। इसलिए कि सब एथोनी और परदेसी जो वहां मुकीम थे वो उन पर भी असर अंदाज हुए जो उस शहर में रहने के लिए आए थे। अपनी फुर्सत का वक्त नई नई बातें कहने और सुनने के सिवा और किसी में सर्फ ना करते थे। लगता है उन लोगों के पास करने को कोई काम ना था। उनका बुनियादी पेशा सुनना और बोलना ही था, और कोई भी गुफ्तगू हो वो नई चीज सुनने के लिए तैयार रहते थे। उन्होंने पालूस को इसलिए नहीं लिया क्योंकि वो नए ऐलान से फायदा उठाना चाहते थे जो खुदा ने बनीनो इंसान को दिया कि वो उससे जिएं और मेरे पास आएं। बल्कि तुम ऐसी चीज के बारे में बात कर रहे हो जिसके बारे में हमने नहीं सुना, यीशु और कयामत। शायद उन्होंने सोचा कि यीशु देवता है और कयामत देवी है, जैसा कि उनके नजदीक मुशरकाना ख्यालात थे। उन्होंने उसे साथ लिया और एरोपगस के पास ले गए ताकि उन्हें मसीह के बारे में बताए, क्योंकि इसके बारे में हमने पहले कभी नहीं सुना। लिहाजा आओ और हमें भी इस बारे में बताओ। जब पौलुस एथने गया तो बुतों को देखा तो उसका जी जल गया। ये कुछ हैरानकुन है जो मैं इन दिनों नहीं देखता। मैं देखता हूं कि खुदा के बहुत से खादिम बदसूरती देखने और खुदा से दूरी के आदी हैं। क्या ऐसे मनाजिर देखकर उनका जी नहीं जलता? एक ईमानदार ऐसी सूरत हाल में जब ये सब कुछ दिखता है तो फिर वो क्या सोचता है? भाई यूसुफ, मैं चाहूंगा कि आप हमें इसके बारे में बताइए। आप इसके बारे में क्या कहेंगे? मेरा ख्याल है कि आप जितना ज्यादा यीशु मसीह के करीब होते हैं, आप इंसानों की निजात के लिए रोएंगे। और ना सिर्फ उसका जी जल गया, बल्कि पालूस रसूल ने आंसू भी बहाए। फिलिपियों के 3 बाब में वो कहता है कि रो रो कर कहता हूं कि वो अपने चाल चलन से मसीह की सलीब के दुश्मन हैं। अच्छी बात है, पालूस एथने गया तो वो मुजस्मों से मुतासिर नहीं हुआ, हालांकि वो शहर आज तक सियाहों के लिए पुरकशिश है। मैं एथने गया, दरअसल मैं वहां घूमता रहा। दरहकीकत उसके खूबसूरत नज़ारे हैं। दरअसल आज भी बहुत से सियाह इस शहर के खूबसूरत फव्वारों और खूबसूरत मुजस्मों को देखने आते हैं, लेकिन पालूस का मकसद कुछ और था। पालूस का दिल जल गया। ये अंधेरा क्या है? मौत की सर्दी क्या है? और ये कौन से बुत हैं जो जगह को भर देते हैं? मजहबे, मंदिर और मुजस्मे और बुत। लिहाजा उसका जी जल गया। लेकिन खुदा का बेटा मसीह जमीन पर आया और हमें समझने की रोशनी बख्श गया। मगर फिर भी ऐसे लोग हैं जो बुत परस्ती के अंधेरे में जी रहे हैं। और अगर हम ये कहें कि हम 21वीं सदी में जी रहे हैं, तो भी बुत परस्ती की तारीख जहालत उसे अपने जिंदा और हकीकी खुदा से दूर ले जाती है, और वो खुदा के बगैर जिंदगी गुजार रहे हैं। उन्होंने पौलुस के बारे में कहा, ये बकवासी क्या कहना चाहता है? बकवासी कौन है? ये खुद हैं या फिर पौलुस? लफ्ज बकवासी का मतलब है वो शख्स जो इधर उधर से बीज इकट्ठा करता है, और उन्होंने उसे एक ऐसे शख्स की तरह समझा जिसकी हालत असल ना थी, बल्कि ये कि उसने इधर उधर से ख्यालात जमा कर रखे हैं। उन्होंने कहा कि हम तब तक सुन रहे हैं जब तक ये कुछ नया कह रहा है, और ये वही कुछ है जो हम पसंद करते हैं, यानी कि कुछ नया और ताज़ा सुनना। ये पौलुस था जिसका जी शहर में दाखिल होकर जल गया। जी, अगली किस्त में हम जानेंगे कि फिर एथने में क्या हुआ। जरूर। अभी वक्त है कि हम जानें कि मेहमानों ने आज क्या सीखा। जी, बेरिया के लोगों को थेसलोनिके के लोगों से कौन सी चीज मुमताज करती है, ये बताएं।
وہ اس طرح ممتاز تھے کہ انہوں نے پولوس کی بات سنی جو اس نے عبادت خانوں میں کہی، اور روز بروز کتاب مقدس میں تحقیق کرتے تھے کہ آیا یہ باتیں اسی طرح ہیں، اور اسی بنیاد پر انہوں نے قبول کیا یا رد کیا جو آج کچھ ہم سنتے ہیں۔ اس کے بارے میں ہمیں یہی کرنا چاہیے۔ پولوس نے بیریا کو چھوڑا اور ایتھنے چلا گیا، لیکن سیلاس اور تیموتھیوس اس کے ساتھ نہیں گئے، وہ تھیسالونیکے چلے گئے۔ آخر ایسا کیوں ہوا؟ پولوس کو اتھینے جانا پڑا تھا، لیکن اس نے تیموتھیوس کو تھیسالونیکے بھیجنے پر ترجیح دی کیونکہ وہاں ایمانداروں کے خلاف شدید ایذا رسائی تھی۔ لہٰذا حالانکہ اسے کسی مددگار کی ضرورت تھی، پھر بھی وہ اتھینے اکیلا جا رہا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ تیموتھیوس تھیسالونیکے جائے اور ایمانداروں کو مضبوط کرے، اور اس نے کہا کہ اسے انہیں دیکھنے کی خواہش ہے اور یہ کہ وہ ان کے بارے میں فکر مند ہے، لہٰذا اس نے اتھینے میں رکنے کا فیصلہ کیا۔ اور تیموتھیوس جا کر ایمانداروں کی مدد کرے گا۔ ایتھنے شہر اور اس کے لوگوں کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، یہ ہمیں بتائیے۔ یہ یونانی شہر ہے اور بتوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ وہاں دو مختلف طرح کے فلسفے کے گروہ تھے۔ پہلا ابکوری جو یہ سوچتے تھے کہ زندگی کا مطلب محض خوشی ہے، اور دوسرے ستوئب کی فیلسوف جو سوچتے تھے کہ زندگی کا مطلب محض نیکی ہے۔ جو چیز دونوں میں ممتاز تھی وہ یہ تھی کہ انہیں نفیس بات کہنا اور سننا بہت پسند تھا جس میں سیکھنے کی خواہش شامل نہیں تھی، اور اسی وجہ سے انہوں نے پولوس کی بات کو سنا کیونکہ وہ کچھ نیا کہہ رہا تھا جس سے ان کے تجسس کی تسکین ہوئی۔ لیکن میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ نجات کی خوشخبری سننے کی ان کی خواہش نہیں تھی۔ لیکن اس شہر میں نیکی نہیں تھی، یہ بتوں سے بھرا ہوا تھا۔ جی، برائی سے بھرا ہوا۔ ٹھیک ہے، خدا آپ سب کو برکت دے۔ شکریہ بھائی یوسف، خدا آپ برکت کے دے۔ ساتھ ہو۔ بہت شکریہ۔ اب ہم یہ جاننے کے منتظر ہیں کہ ایتھنے میں کیا ہوا، اور یہ ہم اگلی قسط میں جانیں گے۔ اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ إلهي لا رجاء لي سواك، تاق قلبي تاق لبي أن أفوز برضاك، ملء روحي كاشتياقي هبه لي واستر خطاي، يرتوي منه غليلي فيك لا غير رجائي، أنت ربي نور قلبي، أنت حصن أتقياك، فاملأ يا رب قلبي روح قدس من علاك، ملء روحي كاشتياقي هبه لي واستر خطاي، يرتوي منه غليلي فيك لا غير رجاء۔ تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں نام، کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے